बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे आम का अचार बनाने की रेसिपी। ये बहुत सिंपल रेसिपी है। तो चलें जी, रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो फर्स्ट 100 सब्सक्राइबर होगा उसको हम जी अचार 5 ml का बॉक्स भेजेंगे, ताकि आप लोग भी खा के चेक करें कि हमारा अचार किस तरह का है। ये बहुत यम्मी अचार इस सिंपल सी रेसिपी से बनता है। आप लोग भी इस रेसिपी को फॉलो करिए और हमें फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। ठीक है जी, कमेंट्स में आप लोगों ने अपने नंबर्स और आपने अपना जी एड्रेस जो है वो हमारे साथ शेयर करना है। तो ये देखें जी, सबसे पहले हम बाज़ार गए हैं। हमने आम का अचार बनाने के लिए आम लिए थे। 10 kg हमने यहाँ पे आम लिए हैं। इनकी हमने कटिंग वहीं से करवाई थी। हमने इनके जी 8-8 पीसेस करवाए थे। आप लोग कुछ लोग 4-4 पीसेस भी करवाते हैं, ये आप लोगों की अपनी चॉइस है। ठीक है जी, ये देखें, इनकी कटिंग करवाने के बाद जी हम इनको घर लेके आए थे और इनको हमने जी अच्छे से साफ़ करना है। सबसे पहले इन कतलियों में से हम गुठलियाँ निकाल लेंगे और अचार का मसाला भी हम वहीं से लेके आए थे, जिसमें जी मेथे और ये कलौंजी और सफ़ेद ज़ीरा, सौंफ, ये मिक्स मिला था हमें। बाकी जी हमने नमक, हल्दी और कुटी हुई मिर्चें ली थी। तो ये देखें जी, सबसे पहले इनकी गुठलियाँ हम निकाल लेंगे ताकि इनको वॉश करने में आसानी हो। सारे आमों की गुठलियाँ जो हैं वो हमने निकाल ली हैं। इनको अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। अब हम इनको अच्छी तरह से धो लेंगे। सारे आमों को हम अच्छी तरह धो के अपनी बास्केट में डाले जा रहे हैं। इनको अच्छी तरह धोने के बाद जी हम इनको कपड़े पे फैला देंगे ताकि ये ड्राई हो जाएं। सारे आमों को कपड़े पे फैला दिया है। पूरी कतलियाँ अच्छे से हमने अलग-अलग कर दी हैं ताकि ये ड्राई हो जाएं। इसके बाद जी हम इसमें नमक मिक्स करते हैं। ये देखें जी, आप किसी भी बर्तन में पहले आम डालें, फिर नमक डालें और इसी तरह नमक और आमों को मिक्स करते जाएं। जिस तरह बिरयानी की तह लगाते हैं, इसी तरह आम डालें, नमक डालें। इस तरह करते करते आपने नमक और आम जो हैं वो पूरे मिक्स कर देने हैं। फिर जी इनको हमने ओवरनाइट छोड़ देना है। सारी कतलियों को हमने नमक अच्छी तरह लगा दिया है। अब हम इनको कपड़े से ढाँप देंगे और ओवरनाइट हम इनको छोड़ देंगे।
نیکسٹ مارننگ جو انہوں نے پانی چھوڑا ہوگا وہ ہم سارا نکال دیں گے۔ یہ دیکھیں جی، نمک لگانے کی وجہ سے کتلیوں نے جو پانی چھوڑا ہے وہ سارا ہم نے نکال دیا ہے۔ اس کے بعد ہم اس میں مسالہ مکس کریں گے اور اس کو مسالے کے ساتھ ہی اچھی طرح مکس کر دیں گے۔ یہ اچار کا جو مکس مسالہ ملتا ہے، جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس میں سفید زیرہ، کلونجی، میتھے اور سونف شامل ہے۔ اب ہم اس میں نمک، کٹی ہوئی مرچیں اور ہلدی ڈال کے اس کو اچھے سے اچار کا مسالہ مکس کر لیں گے۔ اچھی طرح مسالہ مکس کرنے کے بعد جی ہم یہ کتلیوں کے اوپر ڈالیں گے اور ان کو بھی اچھی طرح مکس کریں گے۔ مسالہ آپ کتلیوں کے اوپر ڈالتے جائیں اور ان کو اچھی طرح مکس کرتے جائیں تاکہ ساری کتلیوں کو مسالہ لگ جائے۔ اس ریسپی کو فالو کر کے آپ اچار لازمی بنائیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ یہ بہت سمپل ریسپی ہے اور بہت اچھا اچار رہتا ہے، نہ تو یہ کالا ہوگا اور نہ ہی یہ کبھی نرم پڑے گا۔ مسالہ مکس کرنے کے بعد اس میں جی ہم نے تھوڑی سی یہ دیکھیں شوگر ڈالی ہے، اس کی وجہ سے اچار گلتا نہیں ہے۔ اب جی ہم یہ سیکرٹ جو ہے ہماری ریسپی کا، ایک گلاس اس میں ہم نے پانی ایڈ کر دیا ہے تاکہ یہ مسالہ اچھی طرح کتلیوں کے ساتھ مکس ہو جائے۔ مسالہ مکس کرنے کے بعد ان کو ہم نے پھر اوور نائٹ چھوڑنا ہے اور نیکسٹ ڈے ہم نے اس کے اندر سرسوں کا تیل ڈالنا ہے۔ یہ دیکھیں جی، نیکسٹ ڈے ہم اس کے اندر اب سرسوں کا تیل ایڈ کریں گے اور تھوڑے دنوں کے بعد ہمارا یہ اچار کھانے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ آپ اس کو پراٹھے کے ساتھ، کسی بھی سالن کے ساتھ، دال چاولوں کے ساتھ کھا کے چیک کریں، یہ بہت مزے کا بنے گا۔ آپ لوگ ہمارے ساتھ کامنٹ میں اپنا ایڈریس لازمی شیئر کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو فرسٹ 100 سبسکرائب کریں گے تو ہم ان کے ساتھ ہی اپنا یہ اچار کا جو ہے گفٹ ان کو دیں گے، انشاءاللہ ان کو ان کے ایڈریس پہ پہنچ جائے گا۔ آپ لوگ کھا کے چیک کیجیے گا، یہ بہت سمپل ریسپی ہے، بہت یمی اچار ہے، آپ لوگوں کو بھی پتہ چل جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔